बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज पहली मर्तबा हमारे जो नए डीजी ISPR आए हैं जनरल अहमद शरीफ, ये पहला इंटरेक्शन था उनका सहाफियों के साथ, आवाम के साथ। बहुत अच्छा मौका था कि उनसे वो सवालात पूछे जाते जो असल में पाकिस्तान की कौम पूछना चाह रही थी और पूछती रही है सोशल मीडिया से। उन्होंने बड़ी अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने सवालात के जवाब दिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने क्लियरली एक तासुर दिया कि हम ए पॉलिटिकल हैं, गैर सियासी, आप हमें ना इसमें घसीटें। लेकिन तुफ है उन सहाफियों पर जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए थे, आफरीन है उन सहाफियों पर जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए थे, और उनमें से किसी एक शख्स ने वो सवाल नहीं किया जो आवाम पूछना चाह रही थी। पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक ही चीज चल रही है, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, सोशल मीडिया, सोशल मीडिया, इमरान खान, सोशल मीडिया, पाकिस्तानी कौम, ये वो, बस इसके अलावा तीसरी बात नहीं थी। आप अंदाजा कीजिए कि इस वक्त सबसे पहला सवाल पूछा गया बाजवा के लिहाज से कि बाजवा ने ये बात कही हामिद मीर के साथ और उन्होंने कहा फलाना। इस सवाल पर डीजी ISPR ने जनरल बाजवा का एक तो नाम नहीं लिया, उन्होंने सिर्फ ये बताया कि हमारी कैपेबिलिटीज क्या। अल्हम्दुलिल्लाह फौज और हमारी एयरफोर्स की कैपेबिलिटीज किसी से ढकी छुपी नहीं, हमने 27 फरवरी को करके दिखाया, कहने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि किसी ने ये नहीं पूछा दोबारा कि भाई बताएं बाजवा का कोर्ट मार्शल होना है कि नहीं होना। उसने इतनी बड़ी बात कह दी है, इदारे ने उसकी तरदीद भी नहीं की, या आप हामिद मीर को बुलाएं, इसकी इन्वेस्टिगेशन करें। वहां 25 सहाफी मौजूद थे। इतनी बड़ी बात सिटिंग आर्मी चीफ कर गया है कि हम कैपेबल ही नहीं है लड़ने के, और इस सूरत हाल में भारत समेत पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा हो रहा है। तो बताएं इसका कोर्ट मार्शल कब करना है और इसके खिलाफ कार्रवाई कैसे करनी है। कोई ऐसा सवाल नहीं। उसे जब पूछा क्या बात है या ऐसी सूरत हाल, इमरान खान का इनको याद है, ओहो, वो साफी उठकर कहते हैं इमरान खान सिक्योरिटी रिस्क है, बताएं फौज के लिए काबिल कबूल होगा या नहीं। आप अंदाजा कीजिए, डीजी ISPR ने पहले कोशिश की, उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी के मामले तक अगर रहे सवाल तो ज्यादा अच्छा है। लेकिन सारे सवाल उसी बात पर थे। किसी ने पूछा कि सर ये बताएं कि पूरे मुल्क में सिटिंग आर्मी चीफ एतराफ करता है कि उसने रिकॉर्डिंग की थी और इमरान खान वजीर आजम था, उसकी रिकॉर्डिंग लीक हो रही है। अंसार अब्बासी को पहले से पता था, उसने 2 महीने पहले बता दिया था। बाजवा ने इतराफ किया कि मैंने रिकॉर्डिंग की है। उसके अलावा जजों की, तमाम पॉलिटिशियंस की, ब्यूरोक्रेसी की, सहाफियों की, मरियम, नवाज शरीफ, इन सब की जितनी भी है रिकॉर्डिंग, कौन लीक कर रहा है? पहली तो बात है रिकॉर्ड कौन कर रहा है और लीक कौन कर रहा है, और रोकना किसका काम था? क्योंकि सिक्योरिटी पर मामूर, इनसे बेहतर जवाब तो कोई भी नहीं दे सकता। नए डीजी ISPR से बेहतर तो जवाब ही कोई नहीं दे सकता। वो बता सकता है क्योंकि वो सिक्योरिटी के तर्जुमान है, वो बताएंगे कि भाई रोकना किनका काम था, क्यों नहीं हुआ। किसी एक सहाफी की गैरत ही नहीं जागी। किसी ने पूछा सर ये बताइए कि अजहर मशवानी, ये सिक्योरिटी का मामला, दिन दहाड़े लाहौर से अगवा हो जाता, 8 दिन तक गायब रहता है, और उसने बताया जाकर कि मुझे कौन लोग लेकर गए थे, मुझे वो कौन थे। फिर उसके बाद वकास अमजद गिरफ्तार है, सोशल मीडिया के बंदे कौन उठा रहा है, कहां पर जा रहे हैं, क्या सूरत हाल है। किसी गैरतमंद सहाफी जो अपने आप को गैरत कहते हैं, इनमें से किसी ने पूछा नहीं वहां पर। समी इब्राहिम ये बात कहते हैं कि असल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रिकॉर्डेड थी, वो बोल को रिप्रेजेंट करते हैं। उन्होंने कहा कि ये लाइव नहीं थी, ये रिकॉर्डेड थी, और बड़ा चुन के बड़े हिसाब के साथ इसको बाद में तैयार करके तो चलाया गया। उन्होंने कहा ये एक रिकॉर्डेड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। अब डीजी ISPR की मौजूदगी का फायदा उठाना चाहिए था, क्योंकि वो पहली दफा है, जाहिर सी बात है वो बिजी बंदे हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उसके बाद क्या हम ये पूछ सकते थे कि आप ये बताइए कि इस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जजेस को धमकियां दी जा रही हैं, हुकूमत अनारकी पैदा कर रही है, सिक्योरिटी के मसाइल पैदा हो रहे हैं, इससे ISI और फौज पर बोझ पड़ रहा है क्योंकि उनकी जान को खतरा पैदा होता है। चीफ जस्टिस को ये धमकियां उनको दे रहे हैं, हम ये करेंगे वो करेंगे, इस पर क्या एक्शन लेना चाहिए? किसी ने ये नहीं पूछा। सवाल क्या है, वो जिस सोशल मीडिया पर ये हो रहा है, सोशल मीडिया पर ये नहीं को पूछ रहा कि सोशल मीडिया के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला दिया है कि गद्दारी के बाद मुकदमा नहीं कायम कर सकते, तो फिर उसके बावजूद मुकदमा कैसे कायम हो रहे हैं? कौन गद्दारी के मुकदमा कायम कर रहा है? किसी सहाफी ने एक दफा नहीं पूछा। देखिए बार बार उन्होंने एक बड़ी जबरदस्त बात की डीजी ISPR ने, उन्होंने कहा कि पूछा गया उनसे, उन्होंने कहा जी आर्टिकल 245 के तहत हुकूमत तलब करती है
یعنی الیکشن کے لیے یہ ان کی ثوابدید ہے کہ انہوں نے کرنا ہے، یعنی انہوں نے پلڑا حکومت کے درمیان اور چیزوں میں پھینک دیا، ان پر پھینک دیا کہ بھائی انہوں نے طلب کرنا ہے فوج کو، اور یہ صورتحال ہے۔ یہ پاکستان کے صحافی ہیں، یہ صحافی ہیں آپ کے ملک کے اندر۔ آپ دیکھیے انارکی پیدا ہو رہی ہے، سیکیورٹی کے معاملات خراب ہیں، ہماری تباہی ہو رہی ہے، انٹرنیشنل سطح پر کیا معاملہ ہو رہا ہے، صحافیوں کو مینج کیا جا رہا ہے، چھوڑا نہیں جا رہا، لوگوں کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے۔ مولانا طارق جمیل نے کہا میں نے 70 سال میں اتنی بربریت، اتنا ظلم نہیں دیکھا۔ انہوں نے کہا کرنے والے سمجھتے اوپر خدا نہیں بیٹھا ہوا۔ تو آپ ایک بات بتائیے کہ اس صورتحال کے اندر کیا ہی اچھا ہوتا کہ صحافی کچھ غیرت کھاتے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک وقت تھا کہ جب آصف غفور کا ٹائم ہوا کرتا تھا تو اس وقت حامد میر بھی آتے تھے۔ آج ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حامد میر وہاں پر آتے اور حامد میر سے پوچھا جاتا، انوائٹ کیا جاتا، ان سے پوچھا جاتا کہ بھئی آپ بتائیے کہ اس صورتحال میں باجوہ نے جو بات کی تھی، یعنی باجوہ کے بارے میں، فیض کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں۔ اس بندے نے اعتراف کیا ہے کہ میں نے حکومت گرائی عمران خان کی کیونکہ سیکیورٹی رسک بن چکا تھا بطور آدمی۔ پوچھا جانا چاہیے کہ اس نے تو اپنے حلف کی خلاف ورزی کی تھی، تو اس کا کورٹ مارشل کب ہوگا؟ کسی صحافی نے کوئی سوال نہیں کیا، وہاں پر کوئی سوال ہی نہیں ہے۔ اور سوال کیا ہے جی؟ عمران خان سیکیورٹی رسک ہے۔ اور بھائی سیکیورٹی رسک تو باجوہ ہے جس نے کہا ہے کہ ملک کے اندر ہماری فوج لڑنے کے قابل نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے 27 فروری کو آپ نے جو کام کیا ان کی انڈین ایئر فورس کی، آپ جانتے کتنی بددلی پیدا ہو گئی تھی۔ اور باجوہ کے بارے میں تو پوچھا جائے، تحقیق کیجئے اس کا مشن کیا تھا۔ دیکھیں باجوہ کے آنے کے بعد کیا ہوا، عوام اور فوج میں اتنی دوریاں پیدا ہو گئی ہیں کہ 71 میں بھی نہیں تھی، اس کا ذمہ دار باجوہ۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ باجوہ نے بیان دیا کہ جی اصل میں ہماری فوج لڑنے کے قابل نہیں۔ آپ نے کس کو خوش کیا؟ اسرائیل کو، بھارت کو، امریکہ کو خوش کیا۔ آپ کے آرمی چیف نے کہا ہم لڑنے کے قابل ہیں۔ وہ ایئر فورس جو انڈیا کی تھی، اب جانتے ہیں 27 فروری کے بعد ابھینندن کا جو واقعہ ہوا تھا وہ پریشان ہو گئے تھے، ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم اپنی ایئر فورس کو کیسے کریں موٹیویٹ، اتنی بددلی۔ اب وہ بیان چلا رہے ہیں وہاں پر حامد میر کا کہ دیکھو ان کا آرمی چیف کہہ رہا ہے یہ ان کی اصلیت ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اس صورتحال کے اندر ان لوگوں نے کوئی جواب نہیں۔ اور اس کے علاوہ جو سوالات تھے وہ یہ پوچھے جانے چاہیے تھے کہ کیا ہماری ایسی کیپیبلٹی نہیں ہے، کیونکہ اس میں یہ بھی بات انہوں نے کی کہ جو ISI کے چیف کی ملاقات تھی چیف جسٹس کے ساتھ وہ پبلک نہیں ہونی چاہیے تھی، وہ خفیہ ملاقات ہے، وہ خفیہ رہنی چاہیے تھی۔ اس پر انہوں نے پوچھا تو اس پر کسی صحافی نے یہ نہیں پوچھا کہ سر چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بات کہی تھی کہ اگر یہ اوپن ہیئرنگ ہو رہی ہے تو اوپن ہی آ کر ہونا چاہیے تھا، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ صحافی نہیں ہے، یہ آپ کسی اینگل سے صحافی نہیں ہے، یہ آپ اندازہ کیجئے تو پورے ایک ایجنڈے کے اوپر چلتے ہیں، ایجنڈے سے سوال ہوتے ہیں ان کے اور چلتے ہیں۔ پہلی دفعہ DGISPR آ رہے تھے، اتنے خوش آئند معاملات تھے کہ ہم ان کے سامنے اپنا موقف رکھتے، چیزیں ان سے سوالات پوچھتے، انہوں نے بریف کیا۔ یہ پہلے ان کا انٹریکشن تھا، انشاءاللہ مزید ان کی انٹریکشن میں بڑی بہتری آئے گی۔ لیکن اس صورتحال میں یہ صحافی، یہ اپنے آپ کو صحافی کہتے ہیں، یہ صحافی نہیں ہے، یہ ملک دشمنی پر صحافت کریں۔ اور ساری پریس کانفرنس جتنی بھی تھی، ٹوٹلی ساری کی ساری پریس کانفرنس آپ یہ دیکھیے ایک اچھی تھی، لیکن صحافیوں کے سوال کے مطابق یہ ساری عمران خان کے خلاف انہوں نے موڑ دی۔ ایون کہ DGISPR نے عمران خان کا نام نہیں لیا، لیکن ان کی پوری کوشش تھی کہ کسی طرح میں عمران خان کے خلاف ان سے کچھ اگلوا لیں۔ حقیقت TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔